अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रेहान अल्लाह वाला है और मैं अब एक टीचर हूँ। दुनिया के 86 ममालिक घूमने के बाद, 7 मुल्कों में कारोबार करने के बाद, बेतहाशा कारोबार करने के बाद, पाकिस्तान के अंदर अब एक कॉलेज बना रहा हूँ। एक ऐसा कॉलेज है जहाँ पर बच्चे शागिर्द 4 साल के लिए आके रहेंगे। उसी तरह से जैसे पुराने ज़माने में मेंटर्स के बाद वालिदैन अपने बच्चों को भेज दिया करते थे कि इसको रगड़ें, इसकी तरबियत करें, उसको जूते लगवाएं, उससे बाथरूम धुलवाएं, उससे तरबियत करके दें, उसको एक अच्छा इंसान बना दें। ये कॉलेज आपको अच्छा नहीं, बहुत अच्छा इंसान, बहुत ही सुथरा इंसान बना के निकालेगा। इस कॉलेज के अंदर आप 18 साल के हों, मेहनत कर सकते हों, अपनी नाक को ज़मीन पर रगड़ सकते हों, अपने उस्ताद के ऊपर भरोसा कर सकते हों और अपने आप को मंजवाने के लिए, तरशवाने के लिए, कोहिनूर बनने के लिए तैयार कर सकते हों, तो ये कॉलेज आपके लिए है। इस कॉलेज का गोल ये है कि यहाँ से जब आप आएँ और जब आप निकलें तो एक डिफरेंट इंसान हो। आपके वालिदैन भी कहें कि ये तो वो बच्चा नहीं है जो हमारा बच्चा था 4 साल पहले। हम इसके अंदर आपको बेतहाशा काम करवाएंगे, डिफरेंट काम करवाएंगे। उसके अंदर मेंटेनेंस का काम, बेचने का काम, ख़रीदने का काम, शागिर्दी का काम और फ्रीलांसिंग का काम, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चलाने का काम, ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम, कोडिंग का काम, मैनेजमेंट का काम, अकाउंटिंग का काम। समझिए कि वो तमाम चीज़ें जो आपको एक बेहतरीन स्टार्टअप चलाने के लिए, एक बेहतरीन कारोबार करने के लिए और एक बेहतरीन लीडर बनने के लिए चाहिए, वो सारे इसके अंदर डाले जाएंगे। अगर आप मेरे सगे बच्चे होते तो भी मैं आपको ये सारे काम करवाता और ये वो सारे काम हैं जो मैं अपने सगे बच्चों से करवाता हूँ और मैंने ख़ुद भी किए अपने हाथ से और मुझे रगड़ा गया। मेरा ताल्लुक़ दिल्ली पंजाबी सौदागरान बरादरी से है। हम लोग कारोबारी होते हैं, बचपन से अपने बच्चों को शागिर्दी पे बिठाते हैं। मैंने भी अपने बच्चों को बिठाया, ख़ुद भी बैठा, रोता था रोज़ आके घर पे अम्मी से कि ये मुझसे पेटियाँ क्यों उठवा रहे हैं, मुझसे बाथरूम क्यों धुलवा रहे हैं, मैं तो एक अमीर घर का बच्चा हूँ, मुझे क्या ज़रूरत पड़ी इन सब करने की। तो मेरी अम्मी मुझे समझा नहीं पाई, लेकिन मेरे वालिद का शुक्रिया कि उन्होंने मुझसे ये सब काम करवाए। आज मैं हम्बल हूँ, मेरे अंदर कोई ईगो इस तरह की नहीं है कि कोई काम बड़ा और छोटा होता है। हाँ, मेरी फ़िज़िक की वजह से शायद मैं दिमागी काम ज़्यादा करता हूँ और जिस्मानी काम बहुत अच्छे नहीं कर सकता। तो इसी तरह से ये स्टूडेंट्स में जो चाहिए, जो मेरे साथ आएँ और मेरे स्कूल को बड़ा करने में, मेरे कॉलेजेस को बड़ा करने में, मेरे मुल्क को बड़ा करने में, मेरे मुल्क के लोगों की आमदनी को बड़ा करने में, अपनी आमदनी को बड़ा करने में मेरी मदद करें। मैं ये वो ऐसे शागिर्द बनाना चाहता हूँ जिनके ऊपर मुझे फ़ख्र हो कि ये देखो मेरे हाथ से निकले हुए शागिर्द हैं और मैं आपको खूब रगड़ूंगा और अगर आप रगड़वाने के लिए तैयार हैं तो मेरा वादा है कि मैं आपको कोहिनूर बनाऊंगा। ये वो झूठा वादा नहीं है जो स्कूल कॉलेज वाले करके देते हैं, क्योंकि मैं स्कूल कॉलेज वाला नहीं हूँ। मैं तो एक कारोबार करने वाला इंसान हूँ, एक टीचर अपने आप को समझता हूँ और अपनी जेब से पैसा लगा के ये सारे काम कर रहा हूँ। मेरी ख्वाहिश ज़रूर है कि ये एक सस्टेनेबल इदारा बने जिसके अंदर कोई भी आए और अपने आप को ज़बरदस्त बना सके। ये दिल से चलाने वाला एक काम है, ये दिमाग से करने वाला काम नहीं है। अगर आपके दिमाग में बहुत सारे सवाल हैं कि इसमें क्या होगा, इसमें ऐसे क्या होगा, इसमें ऐसे क्या होगा, तो ये कॉलेज आपके लिए है ही नहीं। ये कॉलेज उनके लिए है जो दर्द रखते हैं, जो मुझे जानते हैं, जो मुझे समझते हैं। और नहीं समझते तो जाएँ, यूट्यूब पे जाएँ, मेरी 10,000 से ज़्यादा वीडियो हैं, मेरी कोई rehan.com/books पे जाएँ, मेरी कोई 30 से ज़्यादा किताबें हैं। मेरे पास जो कुछ है ना मैंने बाँट दिया। अब आप शागिर्दी करने को तैयार हैं तो आ जाएँ। अगर आप अपने आप को मनवाने के लिए तैयार हैं तो आ जाएँ। मुझ पे भरोसा है तो आ जाएँ और अगर भरोसा नहीं है और सवाल हैं तो भी सब्र करें। 2 साल, 3 साल, कोई तो पागल आएँगे। वो जो 10, 20, 50, हमारा टारगेट सिर्फ 40 शागिर्द लेने का है फ़िलहाल। वो जो आएंगे आपको वो 2 साल बाद, 3 साल बाद अमेजिंग काम करते हुए नज़र आएंगे, तो उस वक़्त आप कहेंगे काश कि मैं 3 साल पहले इसका मैंने वीडियो देखी थी, मैं चला जाता। आप आएँ, 2 महीने गुजारें और देखें कि हम क्या करते हैं। लेकिन 2 महीने काफ़ी नहीं है, फिर भी आएँ, देखें
اگر اچھے نہ لگیں تو جو آپ اپنی فیس جمع کرائیں وہ میری طرف سے گفٹ کر کے واپس لے جائیں. 2 مہینے کا چانس مجھے ضرور دیں. لیکن یہ کالج ابھی بن رہا ہے, یہ پروسیسز ابھی بن رہے ہیں. اس کا صحیح رزلٹ 2 سال بعد نظر آئے گا, 4 سال بعد نظر آئے گا, شاید پہلا بیچ جب نکلے گا جب نظر آئے گا. تو اس وقت تو مجھے صرف ان تھوڑے سے 40 لوگوں کی ضرورت ہے جو والدین مجھے جانتے ہیں, جو مجھ پہ بھروسہ کرتے ہیں, اپنے بچوں پہ بھروسہ کرتے ہیں, اور 4 سال کے لیے میرے پاس ڈیڈیکیٹ کروا سکتے ہیں. یہ کالج ان کے لیے ہے. اپنے بچوں کو ضرور بھیجیں. آپ نارمل کالجز میں بھیجنا چاہتے ہیں, نارمل یونیورسٹی میں بھیجنا چاہتے ہیں, ضرور بھیجیں. لیکن یہ میں آپ کو شرط یہ بتا سکتا ہوں کہ جو کچھ میں ان کو سکھاؤں گا کوئی دنیا کا کالج نہیں سکھاتا ہے. میں نہیں جانتا کسی کالج کو جو ان کو وہ سارے کام کروائے گا جو میرے دماغ میں. میں ان کو پلمبر بھی, میں نے اپنے ابا کے ساتھ, اپنے والد کے ساتھ کھڑے ہو کے پلمبنگ کروائی ہے, الیکٹریشین کا کام کرایا ہے. بہت امیر آدمی ہے میرے والد, اور لیکن پھر بھی انہوں نے اپنے ہاتھوں سے سارا گھر بنایا. اس لیے نہیں کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے, اس لیے کہ ان کو اچھا کاریگر نہیں ملتا تھا. اور آج بھی آپ جس سے کاروباری ادارے سے لوگ بات کریں گے نا, وہ یہی کہے گا کہ اچھے لوگ نہیں ملتے. آپ خود دیکھ لیجئے, آپ کو اچھے لیڈر نہیں ملتے. آج بھی پاکستان میں ہم کو نہ اچھا پلمبر ملتا ہے, نہ اچھا کارپینٹر ملتا ہے. میرا بیٹا اپنے ہاتھوں سے فرنیچر بناتا ہے, مجھے بہت فخر ہے اس کے اوپر کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ہی کام کر سکتا ہے. تو آپ کو بھی فخر ہونا چاہیے, اور آپ بھی فخر کریں گے اپنے اولاد پہ جب وہ ہمارے کالج سے گزریں گے. اس کا پورا کوریکلم آپ کو rehancollege.com پہ مل جائے گا اگر آپ پھر بھی اسٹڈی کرنا چاہیں. لیکن فی الحال پہلے بیچ پہ مجھے وہ لوگ چاہیے جن کو میری بات پہ, میرے کیریکٹر پہ یقین ہو. میں نے اپنی زندگی کے بہت سال اس ملک کو دیے ہیں اور آپ سب کو دیے ہیں. اگر اس کے باوجود بھی 40 لوگ مجھے نہ ملے تو میں پھر اللہ سے یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میری زبان میں وہ اثر دے دے کہ لوگوں کے دل میں وہ اثر کر جائے کہ آپ مجھ پہ یقین کریں اور آپ آ جائیں. میرے ساتھ جو ٹیم کام کرتی ہے بہت زبردست ہے, بہت زبردست ہے, اور آپ کے بچوں کو وہ رگڑ ڈالے گی. سب میں کمیاں ہوتی ہیں, مجھ میں بھی ہیں, لیکن میں یہ بتا سکتا ہوں کہ وہ آپ کا بچہ پاکستان کے ٹاپ لوگوں میں سے نکلے گا بن کے. میں کالجوں کے خلاف تھا, میں سمجھتا تھا کہ فزیکل کالجز کی ضرورت نہیں ہوتی. پچھلے سال مجھے امجد ثاقب صاحب نے اپنے کالج بلایا, میں نے دیکھا انتہائی خوبصورت کالج ہے, اور وہاں پہ میں گیا تو مجھے رونا آیا. میں نے ان کو بتایا بھی کہ کاش کہ ہم نے اتنا پیسہ آن لائن پہ لگایا ہوتا, لیکن وہ مسکرانے لگے اور چپ رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ امجد بھائی کا بھی کوئی خواب ہوگا, امجد ثاقب کا, اخوت والے جو ہیں, اور اسی طرح میرا بھی خواب ہے کہ میں لیکن اپنے ہاتھوں سے ان بچوں کو رگڑوانا چاہتا ہوں, اور میں ایک ایسا ایگزمپلری کریکلم دینا چاہتا ہوں اس دنیا کو جو کہ کوئی بھی لے کر اپنے کالج کے اندر امپلیمنٹ کر سکے, اور تمام پاکستان کے کالجز, تمام دنیا کے کالجز ہم سب کو ایک ہولسٹک انسان بنائیں. ایک زمانہ تھا جب ہمیں اسپیشلائزیشن کرنی تھی, لیکن اب اے آئی اسپیشلائزیشن کرتی ہے. ابھی بھی اسپیشلسٹ کی ضرورت ہوگی, میں یہ نہیں کہتا کہ میں میرا دل کا جب دورہ پڑے گا اور مجھے ہارٹ سرجن کے پاس جانا ہوگا تو مجھے ہارٹ سرجن کے پاس ہی جانا ہوگا, دماغ کے سرجن کے پاس تو نہیں جانا ہوگا. لیکن اس ہارٹ سرجن نے ہارٹ پہ اسپیشلائز کیا ہوگا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو جرنل جو ایتھکس جو ہم نے اسکول میں اسکپ کر دی. یہ کالج اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ یہ وہ بچے ہیں جو یہ ساری تربیت ہم اپنے اسکول میں 8 سال میں کرا رہے ہیں, اور اسکول کے بچوں کو میں پرومس کر رہا ہوں کہ وہ 28 کروڑ کے مالک بنیں گے 8 سال میرے ساتھ گزار کے. کالج کے لڑکوں کو میں پرومس نہیں کر رہا, کیونکہ کالج کے لڑکوں کو شادیاں کرنی ہوتی ہیں, گھر چلانا ہوتا ہے, مسئلے ہوتے ہیں, لیکن ان کے پاس طاقت ہوتی ہے, اور اس طاقت کو میں چینلائز کر کے ان کے کیریکٹر کو پورا بلڈ کرنے کی پوری کوشش کروں گا. اور یہ پرومس ضرور کرتا ہوں کہ جب وہ 4 سال بعد کراس کریں گے تو وہ $500 ان کی بازار میں ویلیو ہوگی, اور وہ کما رہے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ میرا پرومس ہے اس کالج کے لیے. تو rehancollege.com حاضر ہے. کیسا ہوگا یہ تو فیوچر بتائے گا, ہوگا زبردست, کیونکہ میرے شاگرد ہوں گے اور میرے جیسے ہوں گے, میرے عکس کے جیسے ہوں گے. مجھ پہ بھروسہ ہے تو آ جائیے, نہیں بھروسہ ہے ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دیجیے. اللہ حافظ.